में कशीदगी के खात्मे का मिशन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरेबिया के दौरे पर रवाना। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, अता तारड़ और दीगर आला हुकाम हमरा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से अहम मुलाकात करेंगे। मुज़ाकरात और जंगबंदी की काविशों पर तबादला ख्याल होगा। दौरा मुकम्मल करके वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तुर्किया और कतर भी जाएंगे। वज़ीर आज़म तुर्किया की आला क़यादत से मुलाकातें करेंगे। वज़ीर आज़म तुर्किया में अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में शिरकत करेंगे। वज़ीर आज़म के दौरों का मकसद खत्ते में पायदार अमन के लिए मुशावरत करना है। अमरीकी सदर की जानिब से मुज़ाकरात का दूसरा दौर पाकिस्तान में होने का ग्रीन सिग्नल। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने ईरान अमरीका मुज़ाकरात की मेज़बानी की तैयारी और इंतजामात शुरू कर दिए। वज़ीर आज़म ऑफिस, वज़ारत ख़ारजा, वज़ारत दाखिला और मुतल्लिका इदारों को अहकामात जारी। मुज़ाकरात का दूसरा दौर भी पहले वाले मुकाम पर ही होगा। पाकिस्तान की सिविल अस्करी क़यादत इन मुज़ाकरात की मेज़बानी और सालिसी करेगी। दोनों ममालिक के वफूद को VVIP-1 सिक्योरिटी दी जाएगी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक अमरीकी वफ़द की क़यादत फिर नायब सदर जेडी वैंस करेंगे। अमरीकी सदर का ईरान जंग जल्द खत्म होने का इंदिया। कहा, ईरान के साथ जंग खत्म होने के करीब है। ईरान किसी भी तरह मुआहिदा करना चाहता है। मुदाखलत ना करता तो ईरान के पास जौहरी हथियार होते। ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं देंगे। अमरीकी सदर का अगले मुज़ाकरात भी पाकिस्तान में होने का इशारा। ईरान से मुज़ाकरात का अगला दौर पाकिस्तान में हो सकता है। मुज़ाकरात का अगला दौर आइंदा 2 रोज़ में हो सकता है। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। फील्ड मार्शल लाजवाब है। ज़्यादा इम्कान है हम पाकिस्तान चले जाएं। ईरान पाकिस्तान में मुज़ाकरात के दूसरे राउंड के लिए आमादा। ईरान के साथ सीज़ फायर बरकरार है। अमरीका और ईरान के दरमियान मौजूद बदएतमादी रातों रात खत्म नहीं हो सकती। अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस ने कहा, ईरान के साथ मुज़ाकरात इत्मीनान बख्श हैं। हमने पाकिस्तान की सालिसी में मुज़ाकरात में ज़बरदस्त पेशरफ्त की है। पहली बार ईरान से आला सतह पर बराह रास्त बात हो रही है। ऐसा मुआहिदा चाहते हैं जो ईरान को प्रॉक्सीज की माली मुआवनत से रोके। हमारा उसूली मौक़िफ़ है कि ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं हो सकते। ट्रंप ईरान के साथ छोटी मोटी नहीं बल्कि बड़ी डील चाहते हैं। ईरान शराइत मान ले तो वो भी तरक्की के सफ़र में साथ चल सकता है। ईरान अमन मुज़ाकरात जारी रखने के लिए तैयार है। तनाज़ात के हल के लिए सिफारतकारी ही तरजीह है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान की फ्रांसीसी हममंसब मैक्रोन से टेलीफोन पर गुफ्तगू। कहा, धमकियां और फौजी कार्रवाई गैर मुफीद है। इससे अमरीका के पैदा करदा मसाइल मजीद संगीन हो जाएंगे। यूरोप को आलमी कवानीन और ज़वाबित की पैरवी के लिए अमरीका की हौसला अफजाई करनी चाहिए। दूसरी जानिब ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची और रूसी हममंसब सरगई लारोफ की टेलीफोन पर बातचीत हुई। इराक़ची ने लारोफ को इस्लामाबाद मुज़ाकरात से आगाह किया। रूस ने कहा, मुज़ाकरात जारी रखें, किसी सूरत दोबारा तसादुम नहीं होना चाहिए। अमरीकी नाकाबंदी के बावजूद 20 से ज़ायद जहाज आबना हुर्मुज़ से गुजर गए। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक गुजरने वाले जहाज़ों का ईरान से ताल्लुक नहीं था। अमरीकी बहरिया ने ईरान से मुंसलिक 8 ऑयल टैंकर्स को वापस मोड़ा। ईरानी बंदरगाह की नाकाबंदी, 10,000 अमरीकी फौजी, दर्जनों जंगी जहाज तैनात। अमरीकी सेंट्रल कमांड का मजीद कहना है, ईरानी पोर्ट की तरफ आने जाने वाले जहाज़ों को रोका जा रहा है। गैर ईरानी बंदरगाहों के जहाज़ों की महफूज आमदोरफ्त यकीनी बना रहे हैं। अमन मुज़ाकरात पर सदर ट्रंप के बयान पर खाम तेल की कीमतों में कमी। अमरीकी खाम तेल WTI $91 फी बैरल में फरोख्त। बरतानवी खाम तेल की कीमत $94 फी बैरल हो गई। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी। 100 इंडेक्स में 4000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 1,69,430 पॉइंट्स पर ट्रेड करने लगा। वाशिंगटन में इसराइल और लेबनान के दरमियान मुज़ाकरात खत्म। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की ज़ेर सदारत मुज़ाकरात हुए। इसराइल और लेबनान का बराह रास्त मुज़ाकरात शुरू करने पर इत्तफाक। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कहा, उम्मीद है मुज़ाकरात एक अमन माहिदे तक पहुँचेंगे। इसराइल ने अमन के लिए मुज़ाकरात के अज़्म का इज़हार किया। उम्मीद है वाशिंगटन की सालिसी में अमन माहिदे की राह हमवार होगी। लेबनान का जंगबंदी पर इंसानी बहरान से निमटने के लिए इक़दामात का मुतालबा।
مذاکرات کے دوران اسرائیل کے لبنان پر حملے، اسرائیلی فوج نے جنوبی لبنان کے متعدد علاقوں کو نشانہ بنایا، 24 گھنٹوں کے دوران 35 افراد شہید، 150 سے زائد زخمی۔ لبنانی وزارت صحت کے مطابق شہداء کی تعداد 2124 ہو گئی، 6000 سے زائد افراد زخمی، شہداء میں 254 خواتین اور 138 بچے شامل، 12 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہو چکے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ایف بی آر امور پر جائزہ اجلاس، اوور انوائسنگ کے حوالے سے بنائی گئی کمیٹی کی رپورٹ پیش، غفلت کے ذمہ دار افسران کے تعین اور محکمانہ کارروائی کا حکم۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، ٹیکس کے پیسے کی حفاظت حکومت کی اولین ذمہ داری ہے، ایسے واقعات کو مستقبل میں روکنے کی جامع حکمت عملی بنائی جائے۔ سینٹر الائز پرائس ویریفیکیشن پورٹل جون تک بینکوں سے منسلک ہوگا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی واشنگٹن میں امریکی وزیر تجارت سے ملاقات، پاک امریکہ اقتصادی شراکت داری کے فروغ پر تبادلہ خیال، دو طرفہ تجارت بڑھانے اور سرمایہ کاری میں اضافے پر اتفاق، اقتصادی تعلقات کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اظہار۔ وزیر خزانہ کی آئی ایم ایف عہدیدار سے بھی ملاقات، آئی ایم ایف پروگرام کے تسلسل پر تفصیلی تبادلہ خیال، مہنگائی، برآمدات اور ترسیلات زر پر اثرات کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی امریکی کمپنیز کے نمائندوں سے ملاقات، آئی ایم ایف پروگرام پر سٹاف لیول معاہدہ، بورڈ منظوری متوقع۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی کراچی میں چینی قونصلیٹ آمد، محسن نقوی کی چینی قونصل جنرل سے ملاقات، پاک چین دو طرفہ تعاون، چینی سرمایہ کاروں کو سہولتوں کی فراہمی اور سیکیورٹی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی چینی بزنس مین کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا، چینی سرمایہ کاروں کو ہر سطح پر سہولتیں مہیا کی جائیں گی، چاہتے ہیں پاکستان میں زیادہ سے زیادہ چینی سرمایہ کاری کرے۔ چینی قونصل جنرل نے سیکیورٹی انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ملاقات، ملک میں امن و امان اور خطے میں جاری کشیدگی پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا، خطے کی موجودہ صورتحال میں قومی یکجہتی ناگزیر ہے، سیاسی اور عسکری قیادت خطے میں جاری کشیدگی کو کم کرنے کے لیے بھرپور کوششیں کر رہی ہے، ملک میں امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ پنجاب حکومت کا مثالی گاؤں منصوبے میں توسیع کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ مریم نواز نے مثالی گاؤں دوسرے فیز کی منظوری دے دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، مثالی گاؤں پروجیکٹ کے فیز 1 کی تکمیل پر 59 ارب روپے سے زائد لاگت آئے گی۔ ہر گاؤں میں واٹر سپلائی، سولر سسٹم، ٹیوب ویل، گندے پانی کے تالابوں کی صفائی اور ڈرین وغیرہ کور کی بھی شامل کیے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا ہے، پینے کا صاف پانی پنجاب کے ہر شہری کا حق ہے، پینے کے صاف پانی کی فراہمی کے لیے واٹر فلٹریشن پلانٹ کی بحالی میں کوتاہی برداشت نہیں، دیہات کو مثالی گاؤں میں بدلنے کا عزم ہر صورت پورا کریں گے۔ کچھ لوگوں کے مقدر میں صرف دھرنے اور جلاؤ گراؤ ہے، وزیر اطلاعات پنجاب عظما بخاری کی پریس کانفرنس، کہتی ہیں رواں ماہ کے آخر تک 100 مزید گرین بسیں چلائی جائیں گی۔ ملک میں پنجاب اپنے حصے سے زیادہ گندم پیدا کر رہا ہے، 3 سال سے گندم کی کاشت میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ پنجاب کے کئی بڑے منصوبے تکمیل کے مراحل میں ہیں، پنجاب میں کوئی ضلع ایسا نہیں رہا جہاں گرین ٹرانسپورٹ نہ ہو۔ ہر سروے میں مریم نواز کی مقبولیت کا گراف بڑھ رہا ہے۔